अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नहमदु व नस्तईनु व नुसल्ली अला सय्यदिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतहाई अक़ीदत व मोहब्बत के साथ बारगाह रिसालत में दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफ़ीअना हबीबना मौलाना मोहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज हम लोग जो टॉपिक है, तो आज वो टॉपिक है यानी बताया गया था कि कुर्बानी पर एक वीडियो आएगी कुर्बानी के रिलेटेड, ईद उल अज़हा जिसको कहते हैं। यानी कुर्बानी क्या है? कुर्बानी है इब्राहिमी सुन्नत, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत कुर्बानी है। यानी ये तो सबको पता होगा कि इस्माइल जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ख्वाब में आया तो इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेटाया, छुरी तेज़ थी, गर्दन पर रखी, लेकिन फिर अल्लाह के शान से एक दुम्बा आ गया और इस्माइल अलैहिस्सलाम ज़िबा होने से बच गई। यानी ये तो सबको मालूम होगा, इस पर डिटेल पे वीडियो कब सोच रहे थे, इस पर अभी बनाना कोई वो नहीं है, तो इस वजह से ये सोचें कि कुर्बानी के मसाइल। यानी आजकल जो कुर्बानी करते हैं तो जैसे कसाई आ गया है और कहते हैं मस्जिद में हाफिज जी को बुला लाएं, इमाम साहब को बुला लाएं, फलाह घर में इन्होंने छुरी चलाई इनको बुला लाएं, फलाह घर में इन्होंने छुरी चलाई इनको बुला लाएं, फलाह घर में इन्होंने छुरी चलाई इनको बुला लाएं। ये सब भाग दौड़ ये जो होती है, इस भाग दौड़ को आप सबको बंद करना पड़ेगा। यानी ये भाग दौड़ इसलिए बंद करनी पड़ेगी क्योंकि जब आपने जानवर खुद लाए, आपने खुद खिलाया पिलाया और आपने अपने पैसा उस पर खर्च करा, और तो आप और पूरा छुरी चलाकर और सवाब कमाइए। यानी अला यही है कि छुरी जो है एक घरी वाला चलाए, घर वाला क्या जिसके नाम से हो रही हो वो चलाए, यानी जिसके नाम से हो रही हो वो छुरी चलाए। ये नहीं कि हमने उसको ढूंढ रहे हैं, खुद चलाने में ज़्यादा सवाब है। यानी हम लोग खुद चलाया करें छुरी। कहते हैं हमें दुआ नहीं याद है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हम दुआ देख ही के पढ़ें। यानी ये कोई ज़रूरी नहीं है हम दुआ देख ही के पढ़ें, हम कोई कागज़ में निकाल लें उसमें देख के हम पढ़ें। जैसे है इन्नी वजहतु वजीहा लिल्लज़ी फ़तरस्समावाति वल अर्ज़ हनीफ़न वमा अना मिनल मुशरिकीन इन्न सलात नुसुकी महयाय ममाति लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लहू बिज़्ज़ालिका उमिरतु वमा अना मिनल मुस्लिमीन अल्लाहुम्मा मिनका लका। इतना अल्लाहुम्मा मिनका लका तक कहा। जो छुरी चला रहा है वो बुलंद आवाज़ में बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहते कहते ज़िबा कर दे। जब वो ज़िबा कर दे अल्लाहुम्मा तक़ब्बलहू अपने नाम से होगी तो मिन्नी, दूसरे के नाम से होगी तो मिन उसका नाम और उसके वालिद का नाम। मिन कहेंगे कमा तक़ब्बलता मिन हबीबिका मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व खलीलिका इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये आपको पूरी दुआ बता दी है। यानी ये दूसरी वाली जो बताई है बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर के बाद, ये छुरी चलाने के बाद ये वाली दुआ पढ़ी जाएगी। और ये कुर्बानी की क्या है? यानी ये कुर्बानी अल्लाह ताला को जो कुर्बानी के दिन जो सबसे ज़्यादा जो बकरे ज़िबाह होते हैं, यानी अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा कुर्बानी के दिन बकरों को कुर्बान करने से ज़्यादा इबादत अल्लाह ताला को सिवाय नमाज के और कोई उतनी प्यारी नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला ने ये हम लोगों को दिया है, यानी ये साहिब निसाब को दिया। साहिब निसाब कौन है? जिसके पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या इसकी रकम, या उसके पास ये घर है, एक घर है और उसके पास उसका दूसरा भी घर है, यानी उसका दूसरा भी घर है, वो ये चाहता है कि हम बेचेंगे इसको, तो उस पर भी ये कुर्बानी है। यानी ये कुर्बानी अल्लाह ताला ने जब दी है तो हमको ये करनी है। और क्या कहा है कि कुर्बानी हमेशा महंगी करिए, कुर्बानी हमेशा महंगी करिए। यानी
اگر یہ کہ قربانی مہنگی کریے اور درست جانور کی کریے جو دکھنے میں صحیح ہو، یعنی جو دکھنے میں صحیح ہو، جو جس کی چال صحیح ہو اور جو صحیح ہو، صحت مند ہو، تندرست ہو، اس کی قربانی کریے، کیونکہ پلصراط میں اللہ تعالیٰ پلصراط میں آپ کا جانور ہی آپ کو پلصراط کا راستہ پار کروائے گا، یعنی آپ کا جانور ہی ہے پلصراط کا راستہ پار کروائے گا، تو اس لیے قربانی صحت مند کریے۔ اور ایک بات یہ یاد رکھیے، آپ جانور چاہے جتنا بڑا لے آئیے، جتنا چھوٹا لے آئیے، کبھی بھی اس کی برائی نہ کریے گا، اس میں نسخ نہ نکالیے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ ناپسندیدہ عمل ہے۔ یعنی دکھاوے کی قربانی اللہ رب العزت کو پسند نہیں ہے، یعنی دکھاوا اگر آپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی قربانی قبول نہیں فرمائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اے بندے میں نے تمہیں دیا اور تو میری راہ میں خرچ کر، یعنی میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے تو آج ہم جانور اس کا خرید رہے ہیں، پھر ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں اسی کو ذبح کر رہے ہیں، تو ہم نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہی اس کو قربان کر دیا۔ یعنی آپ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جب چھری چلتی ہے، جب وہ چھری چلتی ہے تو جو بادی خون بہتا ہے وہ ناپاک ہوتا ہے، اس سے بچا کرے، یہ نہیں کہ ہم اسی خون میں کودے جا رہے ہیں، اسے بچا کرے، اس خون سے بچا کرے، کیونکہ وہ ناپاک ہوتا ہے۔ کہتے ہیں جانور تڑپتا ہے، تو جانور تڑپتا نہیں ہے، جانور تو وہ جنتی ہو جاتا ہے جب چھری چلتی ہے، اس کی روح نکل جاتی ہے، جب اس کی روح نکل جاتی ہے تو اس کا جسم کی جو نسیں ہوتی ہیں، اس کی نسیں کھنچتی رہتی ہیں، تو جانور کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، یہ نہ سمجھا کریے۔ اور ہمیشہ یہ بات میں خیال رکھیے گا کہ کسائی جب بھی اگر ذبح کرنے آئے، اگر اس کے منہ میں پان مسالہ کچھ بھی کھا رہا ہو تو وہ تھکوا کے اس کو ذبح کروائیے گا، اور جانور کو بھوکا پیاسا نہ ذبح کریے گا۔ یہ آپ سے میری درخواست ہے کہ جانور کو بھوکا پیاسا نہ ذبح کریں، کیونکہ ابھی کچھ دن ہی قربانی میں رہ گئے ہیں، اور کچھ دن قربانی میں رہ گئے ہیں، تو آپ لوگ یہ بات کا خاص خیال رکھیے۔ اور جانور کے ہمیشہ 3 حصے کریے گا، ایک رشتہ داروں کو دیے گا، ایک فقر غریبوں کو دیے گا، فقر غریب یعنی جو اس کا حقدار ہے اس کو دیے گا، اور جس کے گھر میں قربانی نہیں ہوئی ہے اس کو زیادہ دیے گا، کیونکہ جس کے گھر میں قربانی نہیں ہے اس کو زیادہ دیے گا، اور ایک گھر میں رکھیے گا، اور ایک رشتہ دار محلے والوں کو دیے گا، اور ایک فقر غریبوں کو دیے گا۔ یعنی یہ ہم قربانی کر رہے ہیں، یہ اس میں ہمارا اپنے لیے بھی ہم اپنے لیے بھی ہیں، اور ہم رشتہ داروں کو بھی دیں گے، محلے والوں کو بھی دیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قربانی کے گوشت میں ایسی برکت عطا فرمائی ہے جو آپ عام گوشت میں نہیں ہے۔ قربانی کے گوشت میں لذت ہے، قربانی کے گوشت الگ ہوتا ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی راہ کا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ واجب کیا ہے۔ یعنی اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ابھی کچھ مسائل میں دیکھتے ہیں کہ کسائی چھری چلا رہا ہے بنا دعا پڑھے، تو دیکھ سکتے ہیں کہ قربانی گھر کے جو گھر میں ہیں جو اس جانور کو خرید کے لایا ہے اور جو صاحب نصاب ہے اس کے نام پہ قربانی ہوتی ہے، اور ہمیشہ ایک آدمی پر ایک قربانی ہوتی ہے۔ اگر بھینس، گائے، اونٹ ہے تو اس پر 7 حصے لگتے ہیں۔ ابھی اس ویڈیو میں اتنا ہی مسئلہ قربانی کے لیے۔ اگر آپ کو اور کوئی مسئلہ جاننا ہو یا آپ دریافت کرنا چاہتے ہو تو ابھی حالانکہ میں نے اسٹوری لگائی تھی کہ میرے نمبر پہ میسج کر دیے، انسٹاگرام پہ DM کر دیے، تو میں ویڈیو میں بھی اپنا نمبر بولا دے رہا ہوں 9696306329، یعنی 96 30 63 29، یہ میرا نمبر ہے، اس پہ آپ میسج کر سکیں، کوئی مسئلہ پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔